आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व सामीन अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे और हमारे वीडियो से इस्तिफादा कर रहे होंगे। नाज़रीन, ईरान अमरीका जंग ने ड्रामाई सूरत हाल इख्तियार कर ली है। हज़ारों साल पहले से की गई पेशगोइयों के ऐन मुताबिक ये जंग अपने अरूज की तरफ बढ़ रही है। अगर हालात ऐसे ही करवट लेते रहे तो इस जंग के आलमी जंग में तब्दील होने में कोई कसर बाकी नहीं रहेगी। नाजरीन, अगर हम इमाम महदी अलैहिस्सलाम के ज़हूर की अलामात और निशानियों का मुताला करें तो हैरान कुन तौर पर बहुत सी ऐसी अलामात और निशानियां ये जंग होने की सूरत में पूरी होती नज़र आ रही हैं। मसलन दुनिया के तमाम ममालिक का जंग करना, इंतहाई वसी पैमाने पर कत्लो गारतगरी होना और दुनिया की आबादी का 1/3 यानी सिर्फ 33% बाकी बचना, जलजले, कहत, पानी का बहरान, ज़मीन पर ताबकारी के असरात फैल जाना कि जिससे नस्ल इंसानी ख़त्म हो जाए, और उसके साथ ही साथ इसराइल का फैलाव, मोहलक हथियारों से जंग वगैरह सब इसी तीसरी आलमी जंग से मशरूत है। जैसे कि यहूदियों और ईसाइयों की मुकद्दस किताबों में जिस जंग को आर्मागेडन कहा गया है वो यही तीसरी आलमी जंग होगी। नाजरीन, अगर ये जंग फिलहाल सिर्फ अमेरिका और ईरान तक ही महदूद रहती है तो ये कहा जा सकता है कि अभी दुनिया के तबाह होने और इमाम अलैहिस्सलाम के ज़हूर में काफ़ी वक्त बाकी है। लेकिन हर गुजरता लम्हा इस जंग की आग में एक नई लकड़ी डाल रहा है। अमेरिका पहले तो इस बात का इयादा करता रहा है कि उसका इस जंग से कोई लेना देना नहीं। नीज़ G7 के इजलास के बाद अमेरिका ने जिस तरह रंग बदला है वो हम सब के सामने है। अमेरिका इस जंग के शुरू होने के बाद इस बात का इंतज़ार करता रहा है कि वो पहले ईरान की दिफाई सलाहियत का जायज़ा ले ले, ताकि जिस तरह उसने इनकलाब ईरान के वक्त चीज़ों को मामूली समझकर खामोशी और सरफ नज़र किया था और जिसका खुमियाजा उसे आज तक भुगतना पड़ रहा है, वही सूरत हाल उसके साथ दोबारा न हो जाए और वो ईरान को कमज़ोर समझकर इस जंग में कूद पड़े जिसकी बाद में उसे भारी कीमत चुकानी पड़े। नाजरीन, ये जंग आम जंगों की तरह नहीं है। बुनियादी तौर पर इसको जंग की बजाय अगर तहजीबों का तसादुम कहा जाए तो ये ज़्यादा मुनासिब होगा। पिछली कुछ दहाइयों में चाइना दुनिया के कैनवस पर एक सुपर पावर के तौर पर उभरा है। ये हकीकत है कि इस वक्त चाइना की माशी ग्रोथ और टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट इस कदर ज़्यादा है कि जिसे अमेरिका रोक नहीं पाया। चाइना एक बिल्कुल मुख्तलिफ तहजीब है, जबकि मगरिबी तहजीब अपनी अलग शनाख्त रखती है। इसी तरह इस्लामी तहजीब अपने बिल्कुल मुख्तलिफ खदोखाल के साथ दुनिया में मौजूद है। माजी में कभी हथियारों के अदम फैलाव के नाम पर, कभी दहशतगर्दी के नाम पर, कभी इस्लामाइजेशन और जहाद को रोकने के नाम पर, और कभी वसाइल पर कब्जा करने के लिए दुनिया के मुख्तलिफ खित्तों में अमेरिका जंगें करता रहा है। ताहम पिछली 2 दहाइयों से अमेरिका ने अपनी इस जंगी पॉलिसी में तब्दीली करते हुए अकेले किसी मुल्क के साथ जंग लड़ने की बजाय इत्तहादियों को साथ मिलाकर जंग करने की पॉलिसी अपनाई है, जिसका अमली मुजाहिरा आपने कुवैत और इराक की जंगों में देखा। नाजरीन, अमेरिका ने उस वक्त तक इस जंग में कूदने का इरादा नहीं किया जब तक कि उसे बाकी ममालिक की सपोर्ट हासिल नहीं हो गई। अब जबकि उसे G7 ममालिक की सपोर्ट हासिल हो गई है तो उसका लबो लहजा तब्दील हो गया है। अगर इस जंग में अमेरिका कोई डायरेक्ट एक्शन करने की बेवकूफ़ी करता है तो उसकी ये बेवकूफ़ी तीसरी आलमी जंग को महमेज देने के मुतरादिफ होगी। चाइना और रूस इस सूरत हाल को निहायत बारीक बीनी से देख रहे हैं। पाकिस्तान की सलामती के मसाइल भी अपनी जगह मौजूद हैं। चीनी सदर ने अपने हालिया बयान में ये कहा है कि ये दुनिया अब अमेरिका के बगैर भी आगे बढ़ सकती है। नाजरीन, इस बयान में दिए गए पैगाम की गहराई एक आम जहन का आदमी भी आसानी से समझ सकता है। अल्लाह न करे कि ईरान अमेरिका की जंग तीसरी आलमी जंग के ताले की चाबी साबित हो, लेकिन बहरहाल तीसरी आलमी जंग का होना एक अटल हकीकत है जिससे इनकार मुमकिन नहीं। ये अब हो या चंद साल बाद हो, इसका होना लाजिम व मलजूम है। और इस जंग के सिलसिले में दुनिया की एक बहुत बड़ी आबादी का खात्मा भी ना सिर्फ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
اور آئمہ طاہرین کے فرامین میں ملتا ہے، بلکہ سابقہ تہذیبوں کے وہ پراسرار باقیات کہ جن کا معمہ اور راز ابھی تک پوری طرح سے ڈی کوڈ نہیں ہو سکے کی پیش گوئیوں میں بھی نہ صرف اس عالمی جنگ کی اطلاع دی گئی ہے، بلکہ امام مہدی علیہ السلام عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف کے ظہور پرنور کی پیش گوئی بھی کی گئی ہے۔ ناظرین، سابقہ ادوار کی پراسرار تہذیبوں میں مصر اور مصر میں موجود اہرام رازوں سے بھری ایک ایسی پٹاری ہے جو ابھی تک پوری طرح سے نہیں کھل سکی۔ یہ اہرام اس قدر پر اسرار ہیں کہ جدید سائنس بھی ان کا تانا بانا نہیں سلجھا سکی۔ ناظرین، ان اہراموں میں اکثر کی دیواروں پر کچھ ایسی تحریریں دریافت ہوئی ہیں جنہیں پڑھنے اور ان کے مطالب سمجھنے میں سائنسدانوں کو زمانے لگ گئے۔ یہ تحریریں ان اہراموں کی دیواروں پر علامتی رسم الخط میں تحریر ہیں۔ یہ تحریریں تصویروں اور سمبلز یعنی نشانات کی صورت میں ان دیواروں پر کندہ کی گئی ہیں۔ ان میں سے اکثر آنے والے ادوار کے حالات کی پیش گوئیوں پر مبنی ہیں۔ ان میں سے ایک پیش گوئی جسے سائنسدان ڈی کوڈ کر سکے وہ 1927 میں شائع ہونے والی ڈیوڈسن کی کتاب دی گریٹ پیرامڈز ڈیوائن میسج میں شامل کی گئی۔ اس پیش گوئی کے مطابق اہرام مصر اور مصر میں رہنے والی اس تہذیب کے باسیوں نے آج کی دنیا کو یہ پیغام دیا ہے کہ آخری وقت میں دنیا میں جنت جیسی آسانیاں اور عیش و آرام میسر آ جائے گا۔ نسل انسانی عقل کو حیران کرنے والے کارنامے انجام دے گی اور ترقی کی انتہا ہو جائے گی۔ پھر کرۂ ارض پر ہولناک جنگ لڑی جائے گی کہ بیشتر جاندار صفحۂ ہستی سے نابود ہو جائیں گے۔ اس جنگ میں مہلک ترین ہتھیار استعمال ہوں گے اور اس جنگ میں دنیا کے تمام ممالک حصہ لیں گے، جس سے دنیا کے بیشتر افراد ہلاک ہو جائیں گے اور کرۂ ارض پر برائے نام لوگ زندہ بچیں گے جو ایک نئے عہد کا آغاز کریں گے۔ پھر ایک بالکل نئی تہذیب جنم لے گی اور اس عہد نو کو رہنمائی ایک روحانی شخص کے ذریعے ہوگی، اور اس طرح 21ویں صدی میں روحانیت کا سورج طلوع ہوگا۔ یہ نیا دور مکمل روحانیت کا دور ہوگا۔ ناظرین، ایک بات طے ہے کہ جس سویلائزیشن یعنی جس تہذیب کے باسیوں نے یہ اہرام تعمیر کیے تھے وہ ہماری آج کے دور میں پائی جانے والی موجودہ تہذیبوں سے علمی، عقلی اور ذہنی لحاظ سے کئی 100 گنا آگے تھے۔ ان کے پاس جو ٹیکنالوجی تھی اس کا آج تک پتہ نہیں چلایا جا سکا۔ اس پیش گوئی میں یہ تمام تر واقعات اور اس روحانی شخص کا ظہور 21ویں صدی میں ہونا ہے۔ 21ویں صدی کے 25 سال آج 2025 تک گزر چکے ہیں، جبکہ 75 سال باقی ہیں۔ اسلامی مصادر اور منابع میں بھی امام علیہ السلام عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف کے ظہور کے جو حالات و واقعات اور علامات بیان کی گئی ہیں ان کا بڑا حصہ بھی اسی 21ویں صدی سے متعلق ہے۔ دلچسپ امر یہ ہے کہ کتابوں میں بیان کردہ متعدد روایات میں امام مہدی علیہ السلام کا دور حکومت 40 سال پر محیط ہوگا، یعنی جب امام ظہور فرمائیں گے تو 40 سال حکومت کریں گے۔ 21ویں صدی کے بچ جانے والے 75 سال میں سے اگر امام مہدی علیہ السلام کا دور حکومت 40 سال ہے تو پھر آپ خود اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ظہور مہدی علیہ السلام کس قدر قریب تر ہے۔ امام علیہ السلام کے ظہور کا وقت تو معین نہیں کیا جا سکتا اور وقت مقرر کرنے والے یقیناً جھوٹے اور کاذب ہیں، لیکن کتابوں میں یہ پیش گوئیاں اسی لیے بیان کی گئی ہیں کہ ہم ان پیش گوئیوں کو پورا ہوتا دیکھ کر امام علیہ السلام کے ظہور کی تیاری کریں اور ان کا ساتھ دینے اور ان کے ناصرین بننے کے لیے اپنے اندر صلاحیتیں پیدا کریں۔ ناظرین، ہماری دعا ہے کہ امام زمانہ علیہ السلام عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف کا ظہور جلد از جلد ہو، تاکہ یہ دنیا جس طرح ظلم و جور سے بھر چکی ہے امام کے ظہور کے بعد اسی طرح عدل و انصاف سے پر ہو جائے۔ اللہ تعالی ہماری زندگی میں ہمیں امام زمانہ علیہ السلام کا ظہور پر نور دیکھنے اور ان کے ناصرین میں شمار ہونے کا اعزاز عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ جی تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ ہمیں امید ہے یہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ہماری آپ سے درخواست ہے کہ ہمارا جو ویڈیو آپ کو پسند آئے اس کا لنک اپنے حلقہ احباب میں شیئر کرنا نہ بھولیں۔
تاکہ علوم محمد و آل محمد علیہ السلام کی ترویج و اشاعت میں آپ بھی حصے دار بنے رہیں۔ اپنا اور اپنے متعلقین کا بے حد خیال رکھیں اور خلق خدا میں آسانیاں تقسیم کرتے رہیں۔ خدا آپ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم۔